नाज़रीन, फैसल मुनीर आपसे मुखातब हूँ। वही हुआ जिसका डर था। खुफिया इजलास की इतला थी, अगरचे ये ख़बरें सोशल मीडिया के ऊपर आ रही थी, लेकिन मेंबरान असम्बली जो आपस में खुफिया मीटिंग्स कर रहे थे उसकी इतला थी। बेशुमार मकामात पर जो है वो इनकी मुलाकातें हुई और वज़ीर आज़म साहब के घर भी एक मीटिंग हुई जिसके ऊपर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के ऊपर डिस्कस किया गया और बिलखसूस जो टारगेट था वो बल्दियाती इलेक्शन था। और चूँकि मेंबरान असम्बली हुकूमत समेत जो है वो अपोजिशन के लोग भी ये चाहते थे कि बल्दियाती इलेक्शन किसी तरह जो है मुलतवी हो जाए, तो बिलाखिर वही हुआ जिसका शक था। आज आज़ाद कश्मीर की जो पार्लियामेंट है उसके अंदर करारदाद मंजूर कर दी गई कि बल्दियाती इलेक्शन फ़िलहाल जो है वो मौखर कर दिए गए हैं और इसके ऊपर जो अवामी रद्द अमल है वो भी आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन के ऊपर। सख्त अवामी रद्द अमल है। इससे पहले आज सुबह की वीडियो भी मैंने बराह रास्त दिखाई। मुख्तलिफ़ सियासी कारकुनान का शदीद रद्द अमल था। लोग जो है वो एहतजाज करना शुरू हो चुके हैं। बाज़ लोग जो है वो उन्होंने बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से तैयारी भी शुरू कर दी थी। अब ये एक इंतहाई अजीब व गरीब सूरत हाल थी। अब यहाँ पर जो अपोजिशन के लोग हैं वो उनके जो मुख्तलिफ़ किस्म के सोशल मीडिया के ऊपर ट्वीट्स और तहरीरें जो है वो सामने आ रही हैं। अपोजिशन के लोग इसका सारा इल्ज़ाम जो है वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ऊपर रख रहे हैं और वो ये समझते हैं कि इसमें वो ये कहने की कोशिश करते हैं कि इसमें हमारा कोई किरदार नहीं है। ये जो बल्दियाती इलेक्शन जो है वो फ़िलहाल मनसूख किए गए हैं, इसकी ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ हुकूमत है। और रफ़ीक नियर साहब ने चूँकि इस तहरीक को पेश किया और कसरत राय से इसको मंजूर किया गया और इस राय को जैसे ही मंजूर किया गया तो ये ख़बर जो है वो पूरी रियासत के अंदर जो है वो जंगल की आग की तरह फैल गई और मुज़ाहरे बाकायदा शुरू हो गई। बाज़ जगहों पे लोग जो है वो इसके ऊपर एहतजाज करना शुरू हो गए। आइए देखते हैं कि इस जो आज का फ़ैसला है जो पार्लियामेंट के अंदर जो करारदाद मंजूर हुई है इसके ऊपर मुख्तलिफ़ सियासी कारकुनान और मुख्तलिफ़ सियासी रहनुमाओं का क्या रद्द अमल है। कश्मीर के बिलखसूस नौजवानों से, अवाम से मुखातिब हूँ। इंतहाई दुख और अफसोस के साथ मैंने जो बात सुनी है ये आप तक पहुंचा भी रहा हूं और इसके ख़िलाफ़ हमने खड़े होना है कि आज आज़ाद कश्मीर की असम्बली ने भारी अक्सरियत के साथ बल्दियाती इलेक्शंस को मुलतवी करने की करारदाद मंजूर की है। हम जम्मू कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट इसकी शदीद मज़म्मत करते हैं और इसको पेश करने वाले एक पुराने पार्लियामेंटेरियन जिनकी मैं बड़ी दिल से इज़्ज़त भी करता था, ये रफ़ीक नैयर साहब उन्होंने पेश किया है। उनके लिए भी मुझे बहुत अफसोस हुआ है कि ये काली करारदाद, ये ब्लैक डे उन्होंने अपने ज़िम्मे लिया है और बाकी MLAs ने उसकी हिमायत की है। तो आज़ाद कश्मीर के नौजवानों, ये MLAs चाहे चोर दरवाज़े से रफ़ीक नैयर साहब की तरह आएँ या ये इलेक्ट होकर आएँ, ये सारे के सारे इसलिए बल्दियाती इंतखाबात के ख़िलाफ़ हैं चूँकि ये आपकी क़ुव्वत और ताकत और आपकी दयानत, आपकी सदाकत से डरते हैं। इनको ये खौफ है कि अगर आज़ाद कश्मीर की यूथ का कोई नौजवान BD मेंबर भी बन गया तो वो भी इनके लिए मसला होगा। तो जमहूरी पौधे को परवान चढ़ाने के लिए, जमहूरियत को आगे बढ़ाने के लिए आप सब लोग खड़े हो जाएं। इंशाअल्लाह हम इनका इस असम्बली में पीछा करेंगे। बल्दियाती इलेक्शन मेरा और आपका इलेक्शन और असम्बली का इलेक्शन, बग़ैर बल्दियाती इलेक्शन के माफिया का इलेक्शन, और इस माफिया का इलेक्शन भी इंशाअल्लाह आइंदा नहीं होगा अगर बल्दियाती इलेक्शन नहीं होगा। तो बल्दियाती इंतखाबात को मौखर कराने की इस तजवीज़ को हम यकसर मुस्तरद करते हैं। अब जब हमारी नस्लों की बका की बात आई तो सारे MLAs और सारी सियासी पार्टियां एक प्लेटफार्म पर जमा हो गई हैं और हमारी नस्लों के हकूक़ को पामाल करने की कोशिश कर रही हैं। हम ये हरगिज़ नहीं होने देंगे। उन सियासी माफियाज़ का पीछा करेंगे और आवाम को खड़ा करेंगे और इंशाअल्लाह इस रियासत जम्मू व कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात होकर रहेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी ख़बरें चल रही हैं कि बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी करने की भरपूर कोशिश की जा रही है। जो हमारे MLA और मिनिस्टर हज़रात हैं वो लोगों को बुनियादी हक़ से महरूम करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, जिसके ख़िलाफ़ हम हर तरह का एहतजाज करेंगे और जहाँ तक हमारी रसाई होगी वहाँ तक हम ज़रूर जाएंगे, उनके ख़िलाफ़ अपना एहतजाज रिकॉर्ड करेंगे और भरपूर कोशिश करेंगे कि लोगों के बुनियादी हक़ जो है ना वो उन तक पहुँचे और ये बल्दियाती इलेक्शन ज़रूर हों। हकीकी जमहूरियत
اس کے بعد حکومتی وسائل ہوں یا حکومتی اختیارات ہوں، اس کو نچلے سطح پر لانے کے لیے بلدیاتی انتخابات کا جو ہے نا انعقاد ناگزیر ہے۔ ہاں اگر حکومت یا حکومتی نمائندگان یہ سمجھتے ہیں کہ اجرت میں فیصلہ کیا گیا ہے، وہ ووٹر لسٹوں پہ کچھ شکایات ہیں، حلقہ بندیاں ٹھیک نہیں ہوئی ہیں، تو 1-2 ماہ یا 3 ماہ ان کو مطلب پاسپورٹ کی کوئی اتنا مشکل نہیں ہے یا مسئلہ نہیں ہے، لیکن سرے سے نہ ہونا، جیسا کہ 30-40 سال سے ایسا ہو رہا ہے، یہ ایسا ہم نہیں ہونے دیں گے۔ اس پہ احتجاج بھی ہوگا، عوام کو بھی ہم لے کے باہر نکلیں گے، اس کے علاوہ ہم سپریم کورٹ سے بھی رجوع کریں گے، کیونکہ یہ جو MLA مافیا ہے جو 5 کروڑ پہ برادری کے نام پہ لے کے کوئی ڈرگ اسمگلنگ کرتے ہیں، ایسے جو مافیاز بیٹھے ہوئے ہیں 5 کروڑ لگا کے جو اسمبلی میں جاتے ہیں، یہ کوئی قانون سازی نہیں کرتے۔ انہوں نے لوگوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے، ٹوٹی نلکا اور کھمبا ان کے پیچھے لگا کے 5 کروڑ لگا کے 50 کروڑ اور 60 کروڑ کمانا، ان کا اکثر کام جو ہے وہ قانون سازی ہے، قوم کو پالیسی وضع کر کے دینا ہے، جبکہ حقیقی عوامی راج کے لیے بلدیاتی انتخابات کا جو ہے انعقاد ناگزیر ہے، تاکہ عوام اپنے نمائندگان خود منتخب کریں، ان کے جتنے بھی جو چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں وہ ان کے مقامی جو ہے نا منتخب نمائندے حل کر سکیں۔ ہم نے مختلف رہنماؤں، مختلف سیاسی کارکنان کا جو رد عمل ہے، موقف ہے، وہ آپ کے سامنے رکھا۔ جو بنیادی سیاسی کارکن ہیں ان کا تعلق چاہے کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ ہو، وہ قطعی طور پر اس فیصلے سے خوش نہیں ہیں۔ وہ اس لیے کہ میری سکرین کے اوپر آپ لوگوں کا جو اظہار خیال ہے سوشل میڈیا کے اوپر، وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کا جو اس کے اوپر رد عمل ہے وہ کیا ہے، سخت رد عمل ہے، اور عام جو لوگ ہیں ان کو اس بات کا دکھ ہوا ہے، دلی دکھ ہوا ہے، اور سیاسی کارکنان تو پہلے ہی جو اپنی سیاسی جماعتوں کے اندر جو ہے وہ پٹ چکے ہیں، مایوس ہیں، اس سیاسی نظام سے مایوس ہو چکے ہیں۔ یہ ایک بڑی اچھی خبر تھی سیاسی کارکنان کے لیے، یہ سیاسی کارکنان کے لیے ایک خوشخبری تھی، اور بے شمار لوگ جو ہے وہ اپنے اپنے علاقوں میں، اپنے وارڈز کے اندر، اپنے یونین کونسلز کے اندر جو ہے انہوں نے تیاری بھی شروع کر رکھی تھی، میٹنگز کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا، لیکن افسوس کہ آج اسمبلی کے اندر قرارداد پاس کر دی گئی کہ الیکشن نہیں ہوں گے۔ اس کے اوپر مختلف رہنماؤں کا جو رد عمل ہے، وہ موقف ہے، وہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا۔ ناظرین، یقیناً یہ ایک مایوس کن بات ہے، چونکہ جیسے ہی بلدیاتی الیکشن، جیسا کہ آپ سمجھتے ہیں، ہم سب لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک بنیادی الیکشن ہے اور یہ عام آدمی کا الیکشن ہے، اور اس سے عام آدمی کو جو ہے وہ اس کے حقوق ملتے ہیں۔ گراس روٹ لیول تک جب اختیارات آتے ہیں تو اس کا فائدہ جو ہے وہ عام آدمی کو ہوتا ہے۔ ایک جو کونسلر ہوتا ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے محلے کی، اپنے ولیج کی، اپنے علاقے کی جو ہے وہ اچھی طرح خدمت کر سکے، اور وہیں سے پھر وہ جو ہے وہ آگے اپنی کارکردگی کے لحاظ سے، اپنے ویژن کے لحاظ سے پروموٹ ہوتا ہے۔ یوں بلدیاتی الیکشن سے جو ہے وہ ایک نرسری جو ہے وہ پروموٹ ہو کر سامنے آتی ہے، نئی لیڈرشپ آپ کے سامنے آتی ہے۔ یہ ایک بنیادی تربیت جو ہے وہ یہاں سے کارکنان کی ہوتی ہے اس بنیادی بلدیاتی الیکشن سے، مگر افسوس کہ ہمارے جو MLA صاحبان ہیں، حکومت، اور اس میں اپوزیشن کو بھی اس کا ذمہ دار کہوں گا۔ اب اگرچہ اپوزیشن جو ہے وہ سارا ملبہ تحریک انصاف کی حکومت کے اوپر ڈال رہے ہیں، لیکن یہ اس کے پورا ان کا کردار ہے، اس کے ذمہ دار ہیں۔ اب جو ہے وہ بلدیاتی الیکشن فی الحال جو ہے وہ قرارداد اسمبلی میں پاس کر دی گئی ہے، اور شدید عوامی رد عمل جو ہے وہ ریاست بھر کے اندر آنا شروع ہو چکا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس سے آگے کیا ہوتا ہے، الیکشن کمشنر کا موقف کیا ہے، سپریم کورٹ اس کے اوپر کیا کہتی ہے، یہ اب پتہ چل جائے گا۔ ہو سکتا ہے آج ہی کوئی اس طرح کی سب بات سامنے آ جائے سپریم کورٹ کی طرف سے یا الیکشن کمشنر کی طرف سے، یا شاید کل پرسوں تک یا اگلے 2-3 دن تک کوئی بات سپریم کورٹ کی، چونکہ سپریم کورٹ کا آرڈر تھا، الیکشن کمشنر نے جو ہے وہ تاریخ کا اعلان کر دیا تھا، اس کے باوجود پارلیمنٹ کے اندر یہ قرارداد منظور کی گئی۔ ناظرین، عام آدمی جو ہے وہ اس سے بہت ہرٹ ہوا ہے، اور لوگوں نے احتجاج بھی شروع کر دیا ہے۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔